गलत किया ना BCCI से माफी मांगी ना ही मांगूंगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने भारतीय मीडिया का झूठ बेनकाब कर दिया। कहा भारतीय मीडिया झूठी खबरें फैलाकर प्रोपेगेंडा कर रहा है। भारतीय मीडिया अपने अवाम को गुमराह करता है। भारत क्रिकेट में सियासत को लाकर स्पिरिट ऑफ गेम खराब कर रहा है। मैं भारत को ट्रॉफी देने के लिए तैयार हूँ। भारत को ट्रॉफी चाहिए तो ACC ऑफिस में आकर मुझसे ले लें। टैक्स पॉलिसी को FPR से निकाल लिया। अब टैक्स पॉलिसी बराह रास्त फाइनेंस डिवीजन में आ गई है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की कायमा कमेटी को ब्रीफिंग। कहा FPR ट्रांसफॉर्मेशन को वजीर आजम खुद भी देख रहे हैं। हायरिंग तकरीबन मुकम्मल हो चुकी। टैक्स पॉलिसी ऑफिस ऑपरेशनलाइजेशन होने के करीब है। मईशत में मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम आ चुका। मईशत की सम दुरुस्त है। वफाकी हुकूमत का पीपल्स पार्टी को मनाने का फैसला। मुलाकात की दावत दे दी। नायब वजीर आजम इसहाक डार और पीपल्स पार्टी के वफ्द की आज बैठक लगेगी। पीपल्स पार्टी अपने तहफ्फुजात से आगाह और मरियम नवाज के बयानात पर एहतजाज रिकॉर्ड कराएगी। PP वफ्द सैलाब मुतासरीन की इमदाद से मुतालिक अपने मुतालबात पेश करेगा। गुज़श्ता रोज पीपल्स पार्टी ने सेनेट में कानून साजी में हिस्सा लेने से इनकार और कौमी असम्बली से वॉकआउट किया था। पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी करने पर एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया। जराए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने स्पीकर को इजलास के अल्तवा पर तहफ्फुजात से आगाह कर दिया। बहुत से लोगों ने ऐलानात और झूठे वादे किए और लोग उनका रास्ता तकते रह गए। हमने वो वादे भी निभाए जो किए ही नहीं थे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, जो कहते हैं हम चुप करके दफ्तर में काम करते हैं, वो काम नहीं करते। जब से सैलाब आया है 2 या 3 बार दफ्तर गई हूँ। कभी एक शहर तो कभी दूसरे शहर में होती हूँ। मरियम नवाज ने फिर कैनाल का मामला छेड़ा है। कुछ कहूंगा तो नाराज हो जाएंगी। मेयर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं, पंजाब के सैलाब मुतासरीन को इलेक्ट्रिक बसों से दिलचस्पी नहीं, वो मसाइल का हल चाहते हैं। कराची के लिए 20 अरब का लॉलीपॉप है। जब लाहौर के लिए PIDCL नहीं तो फिर कराची के लिए क्यों है? ये नहीं हो सकता कि इस्लामाबाद में बैठा अफसर कराची के फैसले करे। MKM रहनुमा फारूक सत्तार ग्रीन लाइन और PIDCL को कराची और हैदराबाद में काम से रोकने पर बरहम। कहा पीपल्स पार्टी कराची दुश्मनी नहीं, पाकिस्तान दुश्मनी कर रही है। साजिशी अनासिर वजीर आला हाउस में बैठे हैं। मरियम नवाज के बयान से तय हो गया पीपल्स पार्टी विफाक में रहे या न रहे, नून लीग का काम चलता रहेगा। हिसाब का वक्त आ गया है। पीपल्स पार्टी करप्शन की फाइलें खुलने जा रही। पोर्ट कासिम के अंदर की सड़कें टूटी फूटी हैं। वजीर आजम से कहूंगा पोर्ट कासिम अथॉरिटी से बात करें। जब बाहर से सरमाया आएगा तो क्या फैसला करेंगे? गवर्नर सिंध कामरान टसोरी कहते हैं चीन के साथ मिलकर SME सेक्टर को फरोग देंगे। पोर्ट कासिम पर 3 माह में चीजें तैयार मिलेंगी। सिक्योरिटी फोर्सेस का कोयटा कई इलाके गजाबंद में ऑपरेशन, 10 दहशतगर्द मारे गए। फायरिंग के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 अहलकार जख्मी हुए। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पर किया गया। हालात दहशतगर्दों से बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म। NCCI का बानी PTI से सोशल मीडिया अकाउंट से मुताल्लिक फिर तफ्तीश का फैसला। 21 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामा बानी PTI के हवाले कर दिया, जिसमें पूछा गया है ट्विटर अकाउंट कहां से ऑपरेट होता है, कौन ट्वीट्स करता है, क्या आप ट्वीट्स को ऑन करते हैं? ट्रंप के पेश करदा गजा अमन मंसूबे में हमारी तमाम तरामीम शामिल नहीं। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं हमने मुश्तरका बयान में अमरीकी सदर ट्रंप की कोशिशों को सराहा। ट्रंप और उनकी टीम के साथ मिलकर अपने एजेंडे को हासिल करेंगे। हमास अमन मंसूबे की मुखालफत नहीं करेगा। 5 अरब मुल्कों ने यकीन दिलाया हमास मुआहदा मान लेगा। कुछ लोग सियासत चमकाने के लिए तनकीद कर रहे हैं। अमन फौज के लिए इंडोनेशिया ने 20,000 हल्का देने का कहा। पाकिस्तानी फौजी भेजने का फैसला आला क़यादत करेगी।
گزشتہ روز کی معمولی بارش نے کراچی کی تباہ حال سڑکوں کو مزید تباہ کر دیا. جہانگیر روڈ کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی. گڑھوں میں پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات. کراچی کے صنعتی علاقے سائٹ میٹروول کی سڑکیں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار. مرکزی سڑک پر بھی چلنا دشوار ہو گیا. سندھ ہائی کورٹ سے کراچی پریس کلب جانے والی سڑک پر بارش کا پانی جمع. دفاتر جانے والے شہریوں کو مشکلات. پی ٹی آئی کے اراکین قومی اسمبلی کی اکثریت قائمہ کمیٹیوں میں واپسی کی حامی نکلی. پارلیمانی پارٹی میٹنگ میں اکثریت نے قائمہ کمیٹیوں میں واپسی کی رائے دے دی. ذرائع کے مطابق اجلاس میں ارکان کی اکثریت نے کہا کمیٹیوں کے ذریعے ہی تو ہم اداروں کی کارکردگی پوچھ سکتے ہیں. جنید اکبر نے کہا میں تو پی اے سی میں وزیر داخلہ محسن نقوی کو طلب کرنے لگا تھا. ذرائع کے مطابق ارکان نے سلمان اکرم کو کہا وہ بانی پی ٹی آئی سے کمیٹیوں میں واپسی پر بات کرے. سیکیورٹی فورسز کا کوئٹہ کے علاقے غزہ بند میں آپریشن. 10 دہشت گرد مارے گئے. فائرنگ کے دوران سیکیورٹی فورسز کے 2 اہلکار زخمی ہوئے. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کیا گیا. ہلاک دہشت گردوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. قانون نافذ کرنے والے ادارے ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم. این سی سی آئی کا بانی پی ٹی آئی سے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے متعلق پھر تفتیش کا فیصلہ. این سی سی آئی نے 21 سوالات پر مشتمل سوال نامہ بانی پی ٹی آئی کے حوالے کر دیا جس میں پوچھا گیا ہے ٹویٹر اکاؤنٹ کہاں سے آپریٹ ہوتا ہے, کون ٹویٹس کرتا ہے, کیا آپ ٹویٹس کو اون کرتے ہیں, ملک مخالف ٹویٹس بھی آپ کے ایکس اکاؤنٹ سے کی جا رہی ہیں. اسرائیل نے جنگ بندی منصوبے پر آمادگی کے باوجود حملے بند نہ کیے. 24 گھنٹے کے دوران بمباری میں مزید 59 فلسطینی شہید. صہیونی فورسز نے سیف زون مواسی میں خیمے پر بم برسائے. 7 ماہ کی حاملہ سمیت 2 افراد شہید ہو گئے. دیر البلح پر بمباری میں ترک میڈیا کا فوٹو جرنلسٹ بھی جان سے گیا. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ڈٹائی. کہا اسرائیلی فوج غزہ کے زیادہ تر حصے میں موجود رہے گی. امریکی صدر کی تجویز کردہ منصوبے میں فلسطینی ریاست کی بات شامل نہیں. اسرائیل فلسطینی ریاست کی مخالفت جاری رکھے گا. غزہ جانے والے امدادی قافلے کو اسرائیلی بحریہ نے گھیرے میں لے لیا. منصوبہ قبول نہ کیا تو حماس کو بہت نقصان ہوگا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی. کہا حماس کے پاس امن منصوبہ قبول کرنے کے لیے 3 سے 4 دن ہیں. اسرائیل, عرب اور مسلم ملکوں نے امن منصوبہ قبول کیا. حماس منصوبہ قبول کرے یا اسرائیل کا مقابلہ, امن منصوبے پر مزید مذاکرات کا کوئی امکان نہیں. حماس قیدی رہا کرے اور اچھے رویے کا مظاہرہ کرے. سائم ایوب T20 کے نمبر 1 آل راؤنڈر بن گئے. بھارت کے ہاردک پانڈیا سے پہلی پوزیشن چھین لی. آئی سی سی نے نئی رینکنگ جاری کر دی. سائم ایوب نے ایشیا کپ میں شاندار بولنگ کی. 4 درجے ترقی کے بعد پہلے نمبر پر آئے. اور ویمنز ورلڈ کپ میں دفاعی چیمپئن آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں اندور میں مد مقابل. آسٹریلیا کی ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ. پاکستانی ٹیم اپنی مہم کا آغاز کل بنگلہ دیش کے خلاف میچ سے کرے گی.